पता कराता हूँ, देखता हूँ हो सकता है कि मैं जा रही हूँ, क्योंकि नहीं तो अभी तक तो किसी न किसी का फोन आया। एग्जैक्टली, ह्यूस्टन में वी हैव लॉट्स ऑफ लिसनर्स, बट वी हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। परवेज साहब, पिछले हफ्ते हमने एक बाइबल में से एक पैसेज पढ़ा था। आज हम उसके ऊपर थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे अगले 10-15 मिनट तक जी। लेकिन मैं जब अपने चारों तरफ निगाह दौड़ाता हूं, मैं दुनिया को देखता हूं, आज खासतौर पर मौसम बहुत अच्छा है, धूप निकली है और इट लुक्स गुड। और जब मौसम अच्छा हो, Professor, there is a call coming. Let me see who is maybe from Houston, so that will give us some feedback. Hello, आप on the air हैं? जी, good morning, sir. Good morning, sir. How are you today? I'm doing fine. आपका नाम sir? मेरा नाम समीर है जी। हाँ, समीर साहब। समीर साहब। समीर मैंने साहब। बोला आप भी कभी मौसम की तरह अच्छे हो ही जाएंगे, मुझे लगता है। तो वादा अपना निभा ही देंगे कभी, मुझे लग रहा है। वादा जरूर निभाएंगे। हर इससे पहले कि बहुत देर हो जाए, वादा निभाया जाएगा। तो वो आप जानो जी, हमने तो अपने आपको फरमाइश बता दी है। जी जी, बहुत शुक्रिया समीर साहब। आप अपना वादा निभा देना, और आज ही आखिरी दिन है, अदरवाइज तो आई एम गोइंग आउट ऑफ कंट्री। Oh no, really? Yes. For how long? Then I'll be back after 10 days. Oh no, समीर साहब, आप अपने स्टोर पे होंगे आज? जी, आज मैं स्टोर पे होऊंगा सर। ओके समीर साहब, आपसे मुलाकात होगी आज। ओके जी, खुदा। ओके, खुदा की मर्जी हुई तो जरूर। ओके, थैंक यू। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते समीर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने इस काबिल समझा, आपने कॉल किया मुल्क में से जाने से पहले कि आप हमसे मिलना चाहते हैं। जरूर खुदा की मर्जी हुई तो आपकी खिदमत में आज मैं हाजिरी दूंगा। परवेज साहब, जब आप देखें, खूबसूरत दिन है, अभी समीर साहब की बात देख लीजिए, वो मिलना चाह रहे हैं। सत्तार साहब जी, मोहब्बत है, और क्योंकि परवेज साहब ये जो मिलना जुलना है, हालांकि हम में कमी हो जाती है हमसे, क्योंकि दुनिया मसरूफ है, हम मसरूफ हैं, और दूसरे बातें आड़े आ जाती हैं, लेकिन जो मिलना जुलना है वही खूबसूरत बनाता है इस जिंदगी को। परवेज साहब जी बिल्कुल। अब मुझे याद है कि जब भी कोई खुशी का समा होता है, आप देखिए मेले होते हैं, जब मेले हो, जब कोई फेस्टिवल्स हो, जब कोई दूसरी कोई रिलीजियस गैदरिंग्स हो, उसमें एक चीज जो आपको नजर आती है वो ये कि बहुत से लोग इकट्ठे होते हैं। मुझे याद है एक छोटा सा जब आई वाज लिटिल, मुझे याद है कि अपने दादा के कंधों पे बैठकर बैसाखी के मेले पर जाया करते थे हम। मुझे अभी तक याद है, दादा ने अपने मुझे कंधे पे बिठाया होता था, बैसाखी के मेले पे गए, वहां जलेबियां खाई, वहां पर खिलौने खरीदे, और फिर वो वापस ले। और वहां पर अगर आप जाएं तो सारे लोग वहां पर इकट्ठे होते थे। वो मुझे अभी तक याद है, और एक अजीब समा होता था। बच्चे अपने रिश्तेदारों, बाप के साथ, बहनों भाइयों के साथ, लेकिन अकेला कोई नहीं होता वहां पर। हमेशा लोग एक दूसरे के साथ होते हैं, क्योंकि जो रिश्ते होते हैं, जो एक दूसरे से मिलना जुलना होता है, वही जिंदगी को खूबसूरत बनाता है। उसी से जिंदगी की खूबसूरती है, क्योंकि उसके बगैर इंसान की जिंदगी का मकसद खत्म हो जाता है। जब भी इंसान खुश होता है, वो अपने रिश्तेदारों को, अजीजों को, जिनसे वो प्यार करता है, उनको बुलाता है अपने घर और उनके साथ मिलकर खुशी मनाता है। लेकिन वो बात जो खुशी का बायस बनती है, मैंने देखा है कि वही रिश्ते, वही जो खुशियां होती हैं, वो खत्म हो जाती हैं सिर्फ एक बात से, सिर्फ एक बात से। वो क्या बात है, उसके बारे में हम आज बात करेंगे। अब जिस जगह लोग जमा होते हैं, जैसे एक जगह कहते हैं जहां बर्तन इकट्ठे हों, तो एक दूसरे से टकराते हैं, और जब टकराते हैं तो आवाज भी पैदा होती है उनके टकराने से, और जब वो टकराते हैं तो बाज़ औक़ात सिर्फ आवाज पैदा होती है, बाज़ औक़ात बर्तन टूट भी जाते हैं।
اور بعض اوقات اگر برتن ٹوٹتے نہیں تو کیا ہوتا ہے, وہ کم از کم ایک دوسرے کے اوپر ڈینٹ ضرور ڈال دیتے ہیں. اور اسی طرح انسان کی جو زندگی ہے, جہاں رشتوں کی خوشیاں آتی ہیں, ملتی ہیں, وہیں پر انہی سے ایک دوسرے کا ہم دل بھی توڑتے ہیں. ہم ایک دوسرے کو کے دل پر زخم بھی لگاتے ہیں, ایسا بھی کرتے ہیں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ وہی رشتے جو خوشی کا باعث تھے اب وہ دکھ اور غمی کا باعث بن گئے. اور ایک چیز اگر آپ دیکھیں کہ ون تھنگ جو ڈسٹروائے کر دیتی ہے ان رشتوں کو, وہ کون سی ہے؟ وہ ہے معافی نہ کرنا. جی کیا بات ہے, ٹھیک ہے. کیونکہ دیکھیے جہاں پر لوگ جمع ہوں گے وہاں پر تو میں ہوگی نا, پر تو میں ہوگی. بہنوں بھائیوں سن رہے نا آپ میری بات؟ آپ جہاں بھی دوستی ہے, جہاں بھی رشتہ داری ہے, وہاں تو میں ہوتی ہے. اور بعض اوقات آپ کسی کا دل توڑتے ہیں, بعض اوقات پرویز صاحب کسی کا کوئی کچھ اور بھی ٹوٹ جاتا ہے, ٹھیک ہے, ہاتھ پیر بھی ٹوٹ جاتے ہیں بعض اوقات. لیکن اور یہ ہوگا, یہ حقیقت ہے. اور معاف نہ کرنا اس زندگی کو اجیرن بنا دیتا ہے, ان رشتوں کو توڑ دیتا ہے. لیکن ایک اور بات ہے, معاف نہ کرنا اور معافی نہ مانگنا دو چیزیں ہیں. ایک معافی مانگی جاتی ہے اور ایک معاف کیا جاتا ہے. اور آج ہم اسی ٹاپک پر بات کریں گے بائبل میں سے اس حوالے سے. پرویز صاحب اگر آپ اس کو پڑھیں, متی 18واں باب اور 21ویں آیت, اور ہم جلدی سے آگے بڑھیں گے. جی میں یاسمین کو دیتا ہوں. جی آپ اگر جب میں کہوں گا وہاں تک, جب آپ جہاں تک پڑھنا ہوگا میں آپ کو بتاؤں گا, آپ پڑھنا شروع کیجئے. اس وقت پطرس نے پاس آ کر اس سے کہا, اے خداوند اگر میرا بھائی میرا گناہ کرتا رہے تو میں کتنی دفعہ اسے معاف کروں؟ کیا 7 بار تک؟ یسوع نے اس سے کہا, میں تجھ سے یہ نہیں کہتا 7 بار بلکہ 7 دفعہ کے 70 بار تک. بس آسمان کی بادشاہی اس بادشاہ کی مانند ہے جس نے اپنے نوکروں سے حساب لینا چاہا, اور جب حساب لینے لگا تو اس کے سامنے ایک قرضدار حاضر کیا گیا جس پر اس کے 10,000 توڑے آتے تھے. مگر چونکہ اس کے پاس ادا کرنے کو کچھ نہ تھا, اس لیے اس کے مالک نے حکم دیا کہ یہ اور اس کی بیوی بچے اور جو کچھ اس کا ہے سب بیچا جائے اور قرض وصول کر لیا جائے. بس نوکر نے گھر کر اسے سجدہ کیا اور کہا, اے خداوند مجھے مہلت دے, میں تیرا سارا قرض ادا کروں گا. اس نوکر کے مالک نے ترس کھا کر اسے چھوڑ دیا اور اس کا قرض بخش دیا. جی بہت شکریہ یاسمین بہن. یہاں پر کہانی ہے, کہانی اس طریقے سے شروع ہوتی ہے. پرویز صاحب بیک گراؤنڈ نوائز ہے تھوڑی سی. اچھا سوری. کہانی اس طرح سے ہے کہ مسیح یسوع پربھو عیسیٰ المسیح کے ایک شاگرد تھے, ان کے ڈسائپل تھے. انہوں نے آ کر ان سے پوچھا کہ میرا بھائی اگر میرا گناہ کرتا رہے تو میں کتنی دفعہ اسے معاف کروں. کچھ ایسی سچویشن پیدا ہو گئی ہوگی, سچویشن پیدا ہو گئی ہوگی کہ معافی کی نوبت یا اس